बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, अस्सलामु अलैकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तम के सबक नंबर 14 जुगनू को शुरू करने जा रहे हैं। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। मुअज़्ज़ज़ असातिज़ा किराम, इस सबक की तकमील के बाद तलबा इस काबिल हो जाएंगे कि अपनी जमात के मायार के मुताबिक मुख्तलिफ मौज़ूआत से मुतल्लिक अपने ख़यालात, मुशाहिदात और मालूमात का तसलसल बरकरार रखते हुए दुरुस्त कवायद और हरकत व सकनात के साथ ज़ुबानी इजहार कर सकें, यानी कि तकरीर कर सकें। इस मकसद के लिए हमने बच्चों को तैयार कैसे करना है। कमरा जमात में बच्चों को कोई भी मौजू दें, उस मौजू पर बच्चों के साथ बातचीत करें, अहम नकात नोट करें और फिर उन अहम नकात के बारे में बच्चों के ख़यालात मालूम करें। हर बच्चे के पास उस मौजू से मुताल्लिक मालूमात हो सकती हैं। मिसाल के तौर पर बच्चे अपने इर्द गिर्द के माहौल में देखते हैं कि वहाँ पर सफाई के क्या इंतज़ामात हैं, किस किस्म के इंतज़ामात का होना ज़रूरी है। अगर वहाँ पर सफाई नहीं है, उनके माहौल में गंदगी है, उसकी वजूहात क्या हैं, कैसे हम उनका सद्देबाब कर सकते हैं। इन सारी मालूमात फिर उनके बारे में उनके ख़यालात, उनके एहसासात, इन सारी चीज़ों को मालूम करें और फिर हर बच्चा अपनी जगह पर एक तकरीर तैयार करे और फिर कमरा जमात में बच्चों के सामने वो तकरीर करें। जब इस तरह से आप तमाम बच्चों को मौका देंगे, उनकी रहनुमाई करेंगे, तो फिर बच्चे इस काबिल हो जाएंगे कि जब भी कभी बड़े लेवल पर, बड़े प्लेटफॉर्म पर उनको इजहार ख्याल करने का मौका मिलेगा तो वो दुरुस्त कवायद, दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ, मुसलसल तसलसल के साथ रब्त रखते हुए बेहतरीन अंदाज में अपने ख़यालात का इजहार करने के काबिल हो जाएंगे। अपनी जमात के मायार के मुताबिक किसी भी नज़म और नसर पारे को दुरुस्त तलफ़ुज़, आहंग और हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें। यानी कि अपनी जमात के मायार के मुताबिक उनकी किताब के अंदर जो नज़में दी गई हैं, जो असबाक दिए गए हैं, उनको दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ, आहंग के साथ, हरकत व सकनात के साथ अपने अल्फाज में बयान कर सकें। मिसाल के तौर पर हम बच्चों को ये नज़म पढ़ाने जा रहे हैं जुगनू। जुगनू में जो सारी बातें हैं, जुगनू का खुलासा जो नज़म में वो बच्चे पढ़ेंगे, जो उनके पास मालूमात आएंगी, उनको वो दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ, आहंग के साथ, यानी कि तसलसल बरकरार रखते हुए दुरुस्त हरकत व सकनात के साथ बयान कर सकें कि हमने इस नज़म में पढ़ा क्या है। इस मकसद के लिए जब बच्चों को पढ़ाएं तो सबसे पहले तो जो नज़म है उसको आहंग के साथ पढ़ाएं। तमाम बच्चों से नज़म की बुलंद ख़्वानी करवाएं। उसके बाद फिर नज़म का मफ़हूम बताएं, नज़म के अशार की तशरीह करवाएं। इस तरह से बच्चों के पास एक बेहतरीन शक्ल में ज़ख़ीरा अल्फाज आ जाएगा और फिर वो इस काबिल हो जाएंगे कि वो इसको अपने अल्फाज में बयान कर सकें। नज़्म व नसर को फ़हम के साथ पढ़कर मुतल्लिका सवालात के जवाब दे सकें। नसरी तहारीर के अज्जा और सियाक़ो सबाक का अंदाज़ा लगा सकें। यानी कि नज़म और नसर कुछ भी वो पढ़ें तो उनका फ़हम, यानी कि उनका मफ़हूम उनकी समझ में आ जाए कि जो कुछ वो पढ़ रहे हैं उसका मतलब क्या है, और फिर वो इस काबिल हो जाएं कि उनसे अगर इससे मुतल्लिक सवालात पूछे जाएं तो वो उनके जवाबात दे सकें। वो सवालात मारूज़ी शक्ल में भी हो सकते हैं, वो सवालात मौज़ूई शक्ल में भी हो सकते हैं, यानी किसी उन्वान को देकर उस पर मज़मून या कहानी या खुलासा भी लिखवाया जा सकता है। फिर इसके साथ साथ बच्चों को ये भी मालूम हो कि जो कुछ उन्होंने पढ़ा है उसको अच्छी तरह से ज़हन नशी कर लें, ताकि अगर उनसे उस पढ़े हुए में से, यानी कि उस सबक में से कुछ तहरीर उनको दी जाए तो वो उसका अंदाज़ा लगा सकें कि ये तहरीर कौन से सबक में से ली गई है, कहाँ से ली गई है और इसका सियाक़ो सबाक क्या है। यानी कि इस सबक में इस तहरीर से पहले मुसन्निफ़ या शायर क्या कह रहा था और इसके बाद के आने वाले इक़्तिबासात में शायर या मुसन्निफ़ ने क्या बात की है।
تو ان کو اندازہ ہو جائے کہ یہ تحاریر کہاں سے لی گئی ہیں۔ تو اس مقصد کے لیے جب بچوں کو پڑھا رہے ہوں تو ساتھ ساتھ بچوں سے ضرور پوچھتے جائیں۔ جب ایک اقتباس پڑھائیں یا 2 اقتباسات پڑھا لیں تو پھر اس میں سے کوئی ایک فقرہ یا جملہ بول دیں اور بچوں سے پوچھیں کہ اس کا مفہوم بتائیں۔ تو اس طرح سے بچے الرٹ ہو جائیں گے، وہ توجہ کے ساتھ سبق کو پڑھیں گے، سنیں گے اور پھر اس کو ذہن نشین کریں گے۔ عبارت نظم و نثر پڑھ کر اس میں موجود معلومات اور تصورات اخذ کر سکیں، یعنی کہ جو کچھ بھی وہ پڑھیں، چاہے وہ نظم ہو یا نثر، اس کے اندر جو معلومات دی گئی ہیں وہ اس کو پہچان سکیں، ان کو اپنے ذہن میں رکھ سکیں، جو تصورات بیان کیے گئے ہیں ان کو سمجھ سکیں کہ یہاں شاعر کے ان اشعار میں کہنے کا کیا مقصد ہے یا اس اقتباس میں مصنف کیا کہنا چاہ رہے ہیں۔ تو اس مقصد کے لیے وقتاً فوقتاً بچوں سے پوچھتے رہیں۔ اس سے 2 فائدے ہوں گے۔ ایک تو یہ کہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ بچوں کو سبق سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں، اور دوسرے بچے توجہ کے ساتھ آپ کی بات کو سنیں گے۔ نظم کے اشعار کی حوالوں کے ساتھ تشریح کر سکیں، یعنی کہ جب بھی ان کو کچھ اشعار دیے جائیں تو وہ پہچان لیں کہ یہ اشعار کس نظم میں سے لیے گئے ہیں اور اس نظم کے شاعر کا نام کیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ بھی بتا سکیں کہ اس نظم کا مرکزی خیال کیا ہے، کس چیز کو بنیاد بنا کر شاعر نے وہ نظم لکھی ہے۔ تو جب بھی بچوں کو یہ بتانا ہے کہ وہ اشعار کی تشریح کرنے لگیں تو سب سے پہلے اس کا حوالہ ضرور دیں کہ یہ اشعار فلاں نظم میں سے لیے گئے ہیں، فلاں شاعر نے لکھے ہیں، اور اس کا مرکزی خیال یہ ہے کہ مختصراً اس کا تعارف کروا دیں۔ اس کے بعد پھر دیے گئے اشعار کی تفصیل کے ساتھ تشریح کریں کہ شاعر ان اشعار میں کیا کہہ رہے ہیں۔ اسم اور افعال کی عبارت میں تذکیر و تانیث کر سکیں، یعنی اسم اور افعال کی تذکیر و تانیث ویسے تو بچوں کے لیے آسان ہوتی ہے کہ مذکر سے مونث بنانا وہ آسانی سے کر لیتے ہیں، لیکن جب تذکیر و تانیث کو ہم جملوں میں استعمال کرتے ہیں تو تب بچے غلطی کر جاتے ہیں۔ جہاں پر مذکر کا صیغہ استعمال کرنا ہے وہاں وہ مونث لگا دیتے ہیں، اور جہاں پر مونث کا صیغہ استعمال کرنا ہے وہاں پر مذکر۔ اس کا حل مشق ہے، جتنی زیادہ مشق آپ کروائیں گے اتنا ہی بچوں کا تعلم پختہ ہوگا۔ تو اس مقصد کے لیے آپ غلط فقرات کی ایک فہرست بنائیں، بچوں سے اس کو درست کروائیں۔ اس مقصد کے لیے ہمارے پاس ہماری مشق میں بھی ایک سرگرمی دی گئی ہے، لیکن اس سے ہٹ کر بھی آپ مزید سرگرمیاں کمرہ جماعت میں بچوں کو کروائیں تاکہ زیادہ مشق کریں اور ان کا تعلم پختہ ہو سکے۔ متشابہ الفاظ بلحاظ املا کو پہچان کر استعمال کر سکیں۔ متشابہ الفاظ وہ الفاظ ہوتے ہیں املا کے لحاظ سے کہ جن کی املا تو ایک جیسی ہوتی ہے لیکن ان کے معنی مختلف ہوتے ہیں۔ مثال کے طور پر عالم اور عالم، عالم پوری دنیا کو بھی کہتے ہیں اور عالم بہت پڑھے لکھے شخص کو بھی کہتے ہیں جو بہت سا علم رکھتا ہو۔ تو دونوں کی املا تو ایک جیسی ہے لیکن دونوں کے معنی مختلف ہیں۔ تو بچوں کو ان کی پہچان کروانے کے لیے زیادہ سے زیادہ مشق کروائیں۔ ہماری مشق کی سرگرمی بھی ہے جو آپ کی مدد کر سکتی ہے، لیکن اس سے ہٹ کر بھی بچوں کو زیادہ سے زیادہ الفاظ دیں تاکہ ان کو متشابہ الفاظ کی املا کے لحاظ سے پہچان کرنا آ جائے۔ معزز اساتذہ کرام، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی مدد کے لیے ہماری ویب سائٹ www.goharpublishers.com پر بھی اسکیم آف اسٹڈیز، ماڈل پیپرز اور لیسن پلان دیے گئے ہیں، آپ وہاں سے بھی مدد لے سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔